सिंध असेंबली जिते सिंध असेंबली जो इजलास जारी है। मूव करें। Motion थी class 2. Sir, I move that class 2 is recommended amended by the standing committee do stand part of the bill. Amendment to clause 2 F. I think there is amendment by Mr. Sardar Ahmed Sahab. सर अमेंडमेंट ये है डेफिनेशन में क्लॉज 2 रेफर्स टू डेफिनेशंस। क्लॉज 2 में यू जो सब क्लॉज है उसमें कहा गया है कि इसका नाम है वर्ड पाकिस्तान यूनिवर्सिटी। सर पाकिस्तान यूनिवर्सिटी का क्या मतलब है? कोई यूनिवर्सिटी प्राइवेट यूनिवर्सिटी कभी भी पाकिस्तान का लफ्ज इस्तेमाल नहीं कर सकती। सर पब्लिक यूनिवर्सिटीज जो हैं उन्होंने भी सिंध यूनिवर्सिटी है, कराची यूनिवर्सिटी है, भावलपुर यूनिवर्सिटी है, किसी ने पाकिस्तान यूनिवर्सिटी नहीं रखा। ये क्या, ये पाकिस्तान यूनिवर्सिटी एक प्राइवेट सेक्टर जो है किस तरह से पाकिस्तान के नाम को ले जा रहा है अपनी यूनिवर्सिटी से अटैच करने। कल को कोई बात होगी और इस पे कोई गलती होगी, कोई चीज इनके खिलाफ जाएगी तो पाकिस्तान के खिलाफ जाएगी कि पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी है, लीड्स यूनिवर्सिटी, सब किसी ने यूके की यूनिवर्सिटी तो नहीं रखी, इंग्लैंड यूनिवर्सिटी तो नहीं रखी, इंडियन यूनिवर्सिटी तो कोई नहीं है। ये पाकिस्तान का लफ्ज सर गलत है, इसको ना इस्तेमाल करें। आप कुछ भी नाम रख लें, कोई जरूरी है कि पाकिस्तान रखें आप? और ये इज अ प्राइवेट यूनिवर्सिटी। Let him complete. Yeah. सुने, मैं छोटा सा गुजारिश करूं, छोटी सी मैं मौका देता हूं, आपको देता हूं। ओके, ऑलराइट, अब नथिंग। सर ये कुछ सरदार साहब का मौक़िफ़ अपनी जगह पे, लेकिन ये मुझे समझ में नहीं आई कि गवर्नमेंट अगर नाम रख ले पाकिस्तान तो ठीक है, प्राइवेट कोई आदमी सोचे पाकिस्तान नाम कहना बोलना तो गलत है। यहां तो पॉलिटिकल पार्टीज उस नाम से बन गई हैं। उस पर किसी ने कहा कि जी ये नाम नहीं रख सकते। एवरी पॉलिटिकल पार्टी हैज पाकिस्तान इन द एंड, समबडी हैज इन द बिगिनिंग। तो लफ्ज पाकिस्तान प्राइवेट लोग यूज नहीं कर सकते, ये कुछ समझ में नहीं आई बात सर। बाकी क्यों ऐतराज है वो आप देख लें। जी पब्लिक यूनिवर्सिटीज सबका अपना नाम है, सिंध है, पंजाब है, कराची है, हैदराबाद है, नवाबशाह है, सबके अपने नाम। लेकिन कहीं किसी ने भी, किसी प्राइवेट यूनिवर्सिटी ने, किसी पब्लिक यूनिवर्सिटी ने या पब्लिक ने पब्लिक पाकिस्तान का नाम इस्तेमाल नहीं किया। ये गलत इस्तेमाल होगा पाकिस्तान का नाम। जी इंटेंट को तो कोई नहीं क्वेश्चन कर रहा। इशू यहां आ रहा है इन रिफ्लेक्टिंग द इमेज। आप ये खुद देख लें, आप जिस तरह से बहरिया फाउंडेशन है मलिक रियाज साहब की, बहरिया फाउंडेशन सीम्स ये तो नेवी की चीज है नहीं, वो है मलिक रियाज साहब की। मैं मिसाल दे रहा हूं। इसी तरह से आप कराची, आप पाकिस्तान यूनिवर्सिटी कह रहे हैं, दिस रिफ्लेक्ट्स कि ये पाकिस्तान की नेशन की यूनिवर्सिटी है। मतलब द रिफ्लेक्शन, what is in a name? You put, give a name. We understand कि आपने educate करना है. No one is going to discourage you from that. बल्कि we commend you for this effort. लेकिन the name की जो reflection और जो image आती है, that is not reflective of what it truly is. It is a private university. Very good. It is being with the purpose of imparting education. No issue there. When you say Pakistan University, उसका मतलब है मैं अगर बैठा हुआ हूँ टिम्बकटू में, मैं कहूँगा ये तो पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी है, गवर्नमेंट की कोई स्पॉन्सर्ड होगी। वो इमेज की बात है सारी सर। तो जो रिकमेंडेशन सरदार साहब ने भी कही है कि गलत रिफ्लेक्शन ना आ जाए उसका, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ अपने आप को। तो आई थिंक दैट इज द इंटेंट ऑफ दिस होल डिस्कशन। अदरवाइज द बिल इज फाइन, देयर इज नो इशू अदरवाइज। तो अमेंडमेंट को आप स्पीकर सपोर्ट करते हैं? चेयरमैन साहब, अमेंडमेंट को आप सपोर्ट करते हैं? We support the amendment कि there should be an amended name definitely. साहब थैंक यू। सर बात यह है कि जो हमारा ये स्टैंडिंग कमेटी में आया था बिल,
اور جو ہماری موور ہیں اور جنہوں نے یہ یونیورسٹی بنائی ہے ان کا پرزور اصرار تھا دیٹ دے لو پاکستان اینڈ دے وانٹ دا نیم آف ٹو بی ود پاکستان. پاکستان کا نام لگانا ایک اس ادارے کو 4 چاند لگیں گے. ہم پاکستانی ہیں, ہم چاہتے ہیں جہاں بھی آگے ہم کوئی نام لے کے جائیں پاکستان کا لے کے جائیں. اگر یہ یونیورسٹی کے اوپر ہمارے پیارے ملک کا نام ہے تو اس میں ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اور ہم اس کو اپوز کریں گے. سردار صاحب جی. سر یہاں پہ جو تمام ڈسکشن ہو رہی ہے اس سے میں نے بھی یہ اخذ کیا ہے کہ اسٹینڈنگ کمیٹی پہ بھی نام کی ڈیبیٹ ہوئی تھی اور اسٹینڈنگ کمیٹی کے بھی جو ممبران تھے انہوں نے نام کے اوپر ایک اپنا رائے دیا تھا کہ پاکستان کا نام نہیں ہونا چاہیے. ابھی جو سردار صاحب نے اور سمر علی خان صاحب نے, میں تو اسٹینڈنگ کمیٹی کی ممبر نہیں تھی, مگر سردار صاحب نے اور سمر علی خان نے جو اپنے جو تواجیز بھیجا ہے یا جو بھی ان کی اپنے ہیں, آئی فلی انڈورس اٹ. پاکستان کا نام وہاں آنا چاہیے جہاں گورنمنٹ کسی چیز کو کر رہی ہے اور گورنمنٹ اس کی رسپانسبلٹی ہولڈ کر رہی ہے. اگر یہ پیورلی پرائیویٹ یونیورسٹی ہے تو اٹ کین ہیو اینی ادر نیم, بٹ پاکستان امیج is very sacred, it's sovereign to us, and it should be when the government takes full responsibility of taking care of that. ٹھیک ہے, جیسے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن تو ہمیں پتہ ہے یہ پاکستان کا کیریئر ایئر لائن ہے. I feel that when Pakistan is used then we have to be very careful because then we cannot compromise or undermine that name. دیکھیے جب اسٹینڈنگ کمیٹی میں یہ بل گیا تو سمر علی خان صاحب بھی ممبر تھے, انہوں نے وہاں اعتراض نہیں کیا ہوگا نا, اگر کیا ہے تو اس میں آنا چاہیے تھا رپورٹ میں کہ یہ اعتراض کیا ہے, اس کو امینڈ بھی آپ کر سکتے تھے اسی ٹائم پہ اگر ممبر صاحب چاہتے. جب یہ اسٹینڈنگ کمیٹی میں بات آئی تھی چیئرمین صاحب, ان کو کمیٹی کا یس چیئرمین صاحب, یہ ضرور ہوا تھا کہ یہ ایشو ریز کیا گیا تھا اور اس میں یہ ڈیفر کیا گیا تھا کہ ٹل دا نیکسٹ میٹنگ. اچھا اس کی جو منٹس وغیرہ تو آئی ڈنٹ گیٹ ٹو سی اگین اینڈ آئی ایم سوری آئی وازنٹ ایبل ٹو اٹینڈ دا لاسٹ میٹنگ. That which is my fault. I should have been there definitely, but it was just scheduled very fast and all that, whatever. Anyways, it is not کہ یہ تو میں والی بات تو ہے نہیں. ہم تو we're just trying to reflect to you کہ جس طرح سے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن ہوگا یا پاکستان اسٹیل ہوگا یا پاکستان نیوکلیئر انرجی ادارہ ہوگا, پاکستان کا ورڈ is a little too wholesome for government. For a private enterprise to assume that role is what, like I said, is like Bahriya complex. میں آگے تھوڑا اس کو واضح کرتا جاؤں with your permission کہ یہ بات نکلی تھی سر, this discussion came out and the members of the committee voted in favor of the university to be named Pakistan. That's why it came back. بالکل پہلے بھی ڈسکس ہوا تھا اور جب اس میٹنگ میں ڈسکس ہوا تھا تو سب ممبرز نے ساتھ مل کے ڈیسیجن لیا تھا کہ we want the name to remain Pakistan. جی ڈسکشن کے اندر تو یہ واضح ایک بات ہو گئی, جیسے کہ اس ملک کے اندر ایک ادارہ ایسا بھی تھا جو آج تک وہ جیلوں میں جا رہا ہے, اس کی بھی ایک یونیورسٹی کے نام پر انہوں نے یہ کام کیا تھا. جی جی میٹر پہ جب لفظ پاکستان آتا ہے, خدا نہ خواستہ جہاں سے کوئی ڈگری جعلی نکل جاتی ہے تو پورے ورلڈ کے اندر کہا جائے گا پاکستان یونیورسٹی سے ایک جعلی ڈگری نکل گئی. تو میں کہتا ہوں لفظ پاکستان نہیں ہونا چاہیے, نام اس کا چینج ہونا چاہیے, لفظ پاکستان کو بدنام نہیں کیا جائے, کم سے کم پاکستان کی بقا کے لیے پاکستان کا نام پاکستان نہیں رکھا جائے. کافی پاکستان کا بھی نام چینج کر کے بحث ہو چکا, اب پی آئی اے صحیح نہیں چل رہی ہے, پاکستان کا نام بدل. یہ کچھ زیادہ لمبی بحث, یہ کچھ لمبی زیادہ بحث ہو رہی ہے. ابھی اس نے کہہ دیا کہ جی پاکستان کے نام سے یونیورسٹی ہوگی, وہاں سے کوئی جعلی ڈگری نکلے گی تو کہیں گے پاکستان کی جعلی ڈگریاں ہیں. ابھی یہاں قائد اعظم صاحب کے نام سے بھی یونیورسٹی ہے, لیاقت علی خان کے نام سے بھی یونیورسٹی ہے, کیا وہاں سے جعلی ڈگریاں نہیں نکلتی؟ وہ قائد اعظم کون تھا؟ founder of this country. So let me put the amendment before the House. That is the ultimate that you will do, sir. یہ تو آخر میں آپ نے یہی کرنا ہے کہ بھائی ہاؤس فیصلہ کرے, yes or no میں جو بھی ہوگا وہ اس طرح سے ہو جائے گا. Now I move the amendment to the House. Those who are for the amendment say ayes. Those who are against this amendment say no. No, the amendment is rejected. Now
जी class 2 now the motion is that class 2 is recommended amended by the standing committee do stand part of the bill. Those who are for the motion may say aye and those who are against may say no. सिंध असेंबली जो इजलास डिप्टी स्पीकर शेला रज़ा जी सदारत हेठ जारी है जिनमें मुख्तलिफ मामलों ते बहस जारी है। इजलास में मुत्तहिदा पाकिस्तान ज़मीन पार्टी MPA महफूज यार खान सेनेट चूंडन में वोट विकिरो कंदड़ मेंबरनि ख़िलाफ़ दुआलो थियो त मुत्तहिदा MPA नदीम राज़ी एतराज़ वारींदे उथी बीठो। इन इजलास वाले से वधीक तफ़सील मालूम करण लाइ राब्तो कयो आहे कराची मां सिंध टीवी न्यूज़ जे ब्यूरो चीफ शबीला शरी सां। जी शबीला आगाह कजो त इजलास में ॿियनि कहिड़नि मामलनि ते बहस जारी आहे? बिल्कुल अफशाद सिंध असेंबली जो इजलास अॼु बि दस्तूर मूजिब 1.5 कलाक देर सां शुरू थियो। इजलास शुरू थियण दौरान जीअं ई जेको आहे मुख़्तलिफ़ मेंबरनि तरफ़ां दुआऊं घुरण जो सिलसिलो शुरू थियो त मुत्तहिदा MPA महफूज़ यार खान उथी बीठो ऐं हुन जेको आहे सेनेट चूंडनि दौरान वोट विकिरो कंदड़ मेंबरनि ख़िलाफ़ दुआ घुराइण जी कोशिशि कई त हुन ते मुत्तहिदा जो जेको मुनहरिफ़ MP आहे नदीम राज़ी जेको हींअर PSP में शामिल थी चुको आहे उन एतराज़ वारियो ऐं उथी बीठो। संदसि चवणु हो त कहिड़े क़िस्म जी दुआ घुराई पई वञे जंहिं ते डिप्टी स्पीकर शेला रज़ा महफूज़ यार खान जो माइक बंदि कराए छॾियो ऐं हिन मौक़े ते ॿई मेंबर जेके पंहिंजनि सीटुनि तां उथी बीठा ऐं हिक ॿिए खे हक़लू ॾींदा रहिया। डिप्टी स्पीकर शेला रज़ा तरफ़ां महफूज़ यार खान जी माइक बंदि करण खां पोइ महफूज़ यार खान एहतजाज तौरु ऐवान मां वॉकआउट करे हलियो वियो। उन खां पोइ जीअं इजलास जेको आहे अॻिते वधियो त PP MPA सायरा शैलाणी रुबीना काइम खान जेका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी MP आहे उन जो जेको सेनेट चूंडनि खां हिकु ॾींहुं अॻु जेको आहे पुट हिकु रोड हादसे में फौत थियो ऐं उन बावजूदि हू सेनेट चूंडनि में वोट कास्ट करण आई। उनखे भेटा पेश करण वारो सारा पेश कंदे सायरा शैलाणी जो चवणु हो त नौजवान पुट जो मड़ तदफीन लाइ घर में मौजूदु हुजण बावजूदि रुबीना काइम खानी वोट कास्ट करे साबित कयो त हुन जेको आहे जमहूरियत जी पास रखंदे पंहिंजे सियासी फर्ज़ खे निभायो। उन ठहराव ते PP MPA शमीम मुमताज़ उन खां अलावा मुत्तहिदा सां तालुक रखंदड़ MPA ऐं ख़ुदि निसार खोड़ जेको सूबाई। वॾी महिरबानी शबीला शरी हवाले सां असांखे आगाह करण लाइ।